अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, वेलकम टू स्टडी लैब विद मरवान। स्टडी लैब विद मरवान में आप सब लोगों को मैं बहुत खुशामदीद पेश करता हूँ। आज हम बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। आज जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, अदालती की जो 7 फैसले आए हैं उस पर है कि अदालत के जो मेन 7 फैसले आए हैं वो हमें क्या कहता है और हमें क्या बताता है कि वो बहुत इम्पोर्टेंट फैसले आए हैं अदालत की। ठीक है, लेकिन अपने टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं आपके साथ एक छोटा सा पैगाम शेयर करना चाहता हूँ। पैगाम इस तरह है कि मैं ये वीडियो, ये क्लिप, ये इस तरह पोस्ट क्यों कर रहा हूँ। मेरा सिर्फ एक ही मकसद है कि हमारे जो पाकिस्तान के लोग हैं, हमारे पाकिस्तान के जो आवाम है, उसमें सिर्फ अवेयरनेस आ जाए, क्योंकि अवेयरनेस इज़ अ मेन थिंग फॉर लिविंग इन द लाइफ। ज़िंदगी जीने के लिए अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है कि आपको ये पता चले। अवेयरनेस किस तरह ज़रूरी है कि आपको ये पता चले कि आपको सिर्फ सही रास्ते में और गलत रास्ते में, व्हाट इज़ रॉन्ग एंड व्हाट इज़ राइट में आपको पता चले कि क्या सही है और क्या गलत है। तो मेरा वीडियो बनने का मकसद सिर्फ एक ही है कि हमें सिर्फ सही रास्ते का पता चले और दूसरा अपने हक का पता चले कि मेरा जो राइट है वो क्या राइट है, कि मेरा क्या राइट है, किस और स्टेट ने हमें क्या राइट दिया है, कंट्री के हमारे ऊपर क्या ऑब्लिगेशन है, हमें क्या करना चाहिए एक कंट्री के लिए, अपनी कंट्री के लिए। तो मेरा जो वीडियो बनने का सिर्फ एक ही मकसद है कि मैं अपने लोगों को एजुकेट करूं, अपने भी खुद को भी एजुकेट करूं और अपने लोगों को भी एजुकेट करूं कि उनमें अवेयरनेस आ जाए और सही और गलत रास्ते का पता चल जाए। जब बंदे को सही और रास्ते का पता चल जाता है तो उसके लाइफ इजीली भी हो जाता है और अपना हक भी जो है ना ले सकता है जब कोई वायलेट करता है उसकी हक को। तो सिर्फ और सिर्फ मेरा मकसद ये है कि हम सिर्फ अपने राइट को समझ ले कि व्हाट इज़ राइट, कि मेरा क्या राइट है, व्हाट इज़ राइट एंड व्हाट इज़ रॉन्ग। तो सिर्फ जो वीडियो बना रहा हूँ, ये पोस्ट शेयर कर रहा हूँ कि हमारे जो पाकिस्तान की आवाम है वो एजुकेट हो जाए, वो उसमें ये अवेयरनेस आ जाए कि व्हाट आई एम गोइंग, कि मैं अपने कंट्री के लिए क्या कर रहा हूँ, मैं अपने स्टेट के लिए क्या कर रहा हूँ। ठीक है, कि मैं अपने मुल्क के लिए क्या कर रहा हूँ और मेरा जो है ना इस मुल्क में क्या रोल है, इस कंट्री में रहने का क्या रोल है और मैं क्या रोल अदा कर सकता हूँ, और स्टेट की हमारे ऊपर क्या ऑब्लिगेशन है और हमारा उसके ऊपर क्या ऑब्लिगेशन है। तो जब ये चीज़ें हमें पता चल जाएगा तो इंशाल्लाह कोई भी बंदा हमारे राइट को वायलेट नहीं करेगा। So I want to conclude my point that my main motive to make video is that to educate the people, to bring the people in one platform, to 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 make the people to differentiate between the right and wrong and bring the people in right path. This is my motive in life. So इसके बाद चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। अदालत के जो 7 फैसले हैं वो हम आज बयान करेंगे। तो अदालत की 7 फैसले क्या है? अदालत की जो 7 फैसले हैं वो फैमिली मैटर से रिलेटेड है, फैमिली लॉ से रिलेटेड है। फर्स्ट फैसले क्या है अदालत? सो फर्स्ट ऑर्डर क्या है अदालत का? फर्स्ट ऑर्डर ये है अदालत का कि अगर कोई माँ दूसरी शादी कर लेता है तो वो अपने नाबालिग बच्चों की कस्टडी को खो देता है। ठीक है, कि अगर एक औरत है वो दूसरी शादी करना चाहता है या दूसरी शादी कर लिया उसने, तो वो अपने बच्चों की, जो उसके पहले बच्चे, वो उसकी कस्टडी को खो देगा। क्यों खो देगा? अदालत ने फैसले में ये कहा है कि अगर जब एक औरत दूसरी शादी कर लेता है और तो जो शौहर होगा उसका नया शौहर होगा वो, और जो उसकी पहले बच्चे थे, ठीक है, वो क्या है, वो उन दोनों के दरमियान नामुहर्रम का रिश्ता बन जाता है, क्योंकि जो बच्चे उसके पहले थे वो नामुहर्रम हो गए। ठीक है, और जो उसका नया शौहर है उसके लिए ये नामुहर्रम हो गए, और जो बच्चे उसके साथ रह रहे हैं, ठीक है, तो मुहर्रम और नामुहर्रम का रिश्ता नहीं बनता। तो इस वजह से अदालत ने ये कहा कि जब औरत दूसरी शादी कर लेते तो वो अपने कस्टडी खो देता है। इसका मतलब ये है
کہ یہ جو نیا شوہر ہے وہ اس کے پہلے بچوں کے لیے کیا ہے، نامحرم ہے، تو نامحرم کے ساتھ رہنا یہ درست نہیں ہے. ٹھیک ہے. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ نکاح کی موجودگی میں، ٹھیک ہے، نکاح کی موجودگی میں اگر کوئی بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو والدین اس سے انکار نہیں کر سکتا. کس طرح انکار نہیں کر سکتا کہ یہ میرا بچہ نہیں ہے؟ تو اس کے لیے عدالت ایک پراپر ڈی این اے ٹیسٹ کرے گا کہ آیا یہ بچہ اس کا ہے یا نہیں ہے. ڈی این اے ٹیسٹ کے بعد پتہ چلے گا کہ یہ کس کا بچہ ہے. ٹھیک ہے. اب عدالت آپ لوگ سوچیں کہ یہ اس طرح کیوں ہے کہ جو ہے نا ٹیسٹ ضرور ہے. تو اس بعض اوقات اس طرح ہوتا ہے کہ کچھ لوگ جو ہے وہ انکار کر دیتے ہیں کہ یہ میرا بچہ نہیں ہے. انکار کیوں کر دیتا ہے؟ کہ اپنے آپ کو خرچے سے بچا سکے کہ میں اب اس کے خرچہ کون اٹھائے گا. تو اس خرچے سے بچانے کے لیے یہ لوگ یہ پوائنٹ اٹھاتے ہیں کہ یہ میرا بچہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. پھر ہمارے پاس آتا ہے، ٹھیک ہے، کہ شوہر، ٹھیک ہے، کہ بیوی ایک شوہر کے راز فحاش نہیں کرے گا. ٹھیک ہے. راز فحاش کا کیا مطلب ہے؟ کہ جو اس کا باتیں ہوگی آپس میں تو وہ بیوی اس کی جو ہے وہ راز فحاش نہیں کر سکتا، اور نہ اس کی گواہی جو ہے وہ کنسیڈر ہوگا. ٹھیک ہے. عدالت میں، ٹھیک ہے، کہ ایک بیوی ہے وہ اپنے شوہر کی راز فحاش نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے. اور نہ اس کی گواہی کنسیڈر ہوگا جب وہ اس فحاش چیز پہ گواہی دیتا ہے کہ یہ میرا شوہر اس طرح وغیرہ ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ ہمارے جو قانونی شہادت آرڈیننس ہے 1984، اس میں اس کو کہتے ہیں پریولیجز کمیونیکیشن، میاں بیوی کی جو درمیان ہوتا ہے. ٹھیک ہے. پھر ہمارے پاس تھرڈ آرڈر یہ آیا ہے کہ جو دوران عدت، ٹھیک ہے، دوران عدت اگر کسی عورت کی شوہر فوت ہو جائے تو اس عورت کی پوری حق ہے شوہر کی پراپرٹی میں. کیونکہ طلاق کب ویلڈ ہو جاتا ہے؟ طلاق جب 3 ماہ کے بعد جو ہے نا وہ کنسیڈر ہو جاتا ہے. جب 3 ماہ کی عدت پوری ہو جاتی تب وہ طلاق کنسیڈر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو 3 ماہ کے اندر اگر اس کی شوہر فوت ہو جائے تو اس کو پراپرٹی میں حصہ ملے گا. ٹھیک ہے. پھر ہمارے پاس یہ آتا ہے کہ خلا. ٹھیک ہے. خلا جو ہے وہ بھی ایک طلاق میں شمار ہوگا. ٹھیک ہے. اگر کوئی عورت خلا لیتے ہیں، ٹھیک ہے، عدالت سے، تو وہ بھی ایک طلاق میں شمار ہوگا. اگر اس کے بعد، ٹھیک ہے، بیوی جو ہے وہ ریکانسلیشن کرنا چاہتا ہے، رجوع کرنا چاہتا ہے خلا کے بعد، تو اس کے لیے حلالہ کی ضرورت نہیں ہے. پھر سیکس ہمارے پاس کیا آتا ہے؟ سیکس ہمارے پاس یہ آتا ہے کہ ایک باپ جو ہے وہ کب تک اپنی بیٹی کے خرچہ اٹھائے گی؟ جب تک وہ اس کی شادی کی جہیز نہیں دیتا. شادی کی جہیز تک وہ اپنی بیٹی کے خرچہ اٹھائے گی. یہ نہیں ہے کہ بس صرف اس کی سبق کے خرچہ یا جو نیسیسٹی ضرورت نہیں ہے. شادی کی جہیز تک وہ اپنی بیٹی کی خرچہ اٹھائے گی. ٹھیک ہے. یہ سب میں مینشن کروں گا کہ کون سی اتھارٹی میں یہ آ گیا ہے. ٹھیک ہے. پھر لاسٹ میں ہمارے پاس آتا ہے کہ نکاح نامہ میں لکھی گئی جائیداد. ٹھیک ہے. جو ہم نے پریویس لیکچر میں نکاح نامہ ڈسکس کیا تھا، جو کالم نمبر 16 میں لکھتے ہیں کہ یہ جائیداد میری بیوی کے نام پہ ہے. تو جو بندہ جائیداد ایک بیوی کے نام پہ کر دیتا ہے تو وہ اس سے ڈینائی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے. اور نہ اس کو سیل کر سکتا ہے، اور نہ اس کو عدالت بھی فرق یا نیلام کر سکتا ہے. تو ایٹ آل اباؤٹ مائی لیکچر، کہ آج جو میرا لیکچر تھا میں چھوٹا سا پیغام دینا چاہتا تھا کہ میرے ویڈیو بننے کا مقصد کیا ہے، اور یہ 7 آرڈر جو ہے یہ بہت ضروری تھا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. تو تھینک یو فار یور ٹائم اینڈ واچنگ.